अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पाकिस्तान में जब भी सितंबर का महीना आता है तो एक अजीब सी हलचल मचती है कादियानियों के हवाले से, क्योंकि 7 सितंबर 1974 को कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया था। तो फिर वो नए सिरे से पोस्टें शुरू हो जाती हैं, कुछ बयानात शुरू हो जाते हैं मुसलमानों की तरफ से भी और कादियानियों की तरफ से भी। कल ही मैं देख रहा था कि कादियानियों की तरफ से बयानात जारी हुए हैं कि हमें कोई काफिर नहीं कह सकता। इसके हवाले से वो कुल 3 दलीलें देते हैं, 2 कुरान मजीद से और एक सही बुखारी की हदीस से। कल जो उनका बयान सामने आया जिसको बड़ा वायरल किया गया है कादियानियों की तरफ से, वो सही बुखारी की हदीस मुबारक है। उससे उन्होंने इस्तिदलाल किया है कि हमें कोई काफिर नहीं कह सकता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस क्या है और उनका गलत इस्तिदलाल क्या है, वो मैं इंशाअल्लाह आपके सामने रखता हूँ। सही बुखारी के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, मन सल्ला सलातना वस्तकबला किबलतना व अकला ज़बीहतना फ़ज़ालिकल मुस्लिमुल्लज़ी लहू ज़िम्मतुल्लाहि व ज़िम्मतु रसूलिही। कि जिस आदमी ने हमारी तरह नमाज पढ़ी, हमारे किबले को किबला जाना, हमारा ज़बीहा खाया, तो ये बंदा मुसलमान है। अब कादियानी कहते हैं देखो जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका के अंदर एक मुसलमान बंदे की डेफिनेशन बयान कर दी है कि जो ये 3 काम करेगा वो बंदा मुसलमान है। तो आप हमारे पास आएँ, आप देखें हम नमाज भी मुसलमानों वाली पढ़ते हैं, हमारा किबला भी बैतुल्ला ही है, और हम जो गोश्त खाते हैं वो मुसलमानों की दुकानों से लेकर खाते हैं। ये तीनों चीज़ें हमारे अंदर पाई जाती हैं, तो फिर हमें काफिर क्यों कहा जाता है जबकि नबी अलैहिस्सलाम ने हमें मुसलमान करार दिया है। ये उनकी दलील होती है। ये सितंबर के महीने में हर साल कोई ना कोई बात उनकी तरफ से आती है, मुसलमानों की तरफ से भी उनके खिलाफ चलती हैं बातें। तो इसकी हकीकत क्या है? एक इसका इल्ज़ामी जवाब है और एक इसका तहकीकी जवाब है। इल्ज़ामी जवाब यह है कि ये 3 काम हम मुसलमान भी करते हैं जो मिर्ज़ा कादियानी को नबी नहीं मानते, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी पैगंबर और रसूल तस्लीम करते हैं। हम भी ये 3 काम करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, बैतुल्लाह को किबला भी मानते हैं और मुसलमानों का ज़बिया भी खाते हैं। इसका मतलब ये है कि फिर हम भी मुसलमान हुए ना, तो कादियानी हमें काफिर क्यों कहते हैं? जब आप ये जुमला उनके सामने कहेंगे ना, भाई ये सिफतें तो हमारे अंदर भी पाई जाती है, तुम हमें काफिर क्यों समझते हो, वो यहां पर 2 जवाब देगा। या तो वो इनकार कर देगा यानी झूठ बोलेगा, वो कहेगा नहीं जी नहीं, हम आपको काफिर नहीं समझते, ये उसका झूठ होगा। क्यों? कि मिर्जा कादियानी ने अपनी किताब हकीकतुल वही के अंदर, उसके बेटे ने कलिमातुल फसल के अंदर, और उसका जो बड़ा बेटा खलीफा था इनका दूसरा, उसने भी अपनी किताब आयना सदाकत के अंदर और दीगर किताबों के अंदर इन लोगों ने वाज़े तौर पर लिखा है कि जो बंदा मिर्जा कादियानी को नबी नहीं मानता वो दायरा इस्लाम से खारिज है, वो काफिर है। या तो कादियानी बिल्कुल इनकार कर देगा, झूठ बोल देगा, नहीं जी हम आपको काफिर नहीं समझते। अगर वो ये कहे तो आप फिर ये हवाले मिर्जा कादियानी के याद रखें, उसके खलीफे के याद रखें कि वो कहता है जो इसको नबी नहीं मानता वो काफिर है। अच्छा भाई, ये 3 काम तो हम भी करते हैं, सिर्फ हम मिर्जा कादियानी को नबी नहीं मानते, उसको हम झूठा नबी मानते हैं, हम उसको सच्चा नबी नहीं मानते, फिर तुम हमें काफिर क्यों कहते हो? इसका मतलब ये है कि ये 3 काम किसी बंदे के अंदर पाए जाएं, इसके बावजूद उसका अकीदा देखा जाएगा। अगर उसका अकीदा मुसलमानों वाला है फिर वो मुसलमान होगा, अगर उसका अकीदा काफिरों वाला है तो फिर उसके ऊपर कुफर का हुक्म लगेगा। गो कि तुम ये 3 काम करते हो, लेकिन जब हमने तुम्हारा अकीदा देखा तो तुम्हारे अकीदे के अंदर हमें ये बात मिली कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी पैगंबर और रसूल तस्लीम नहीं करते, तुम कहते हो जी
ان کے بعد مرزا قادیانی بھی نبی بن کر آیا ہے، اور وہ مرزا قادیانی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر ہی نہیں بلکہ ان سے بھی افضل اور اعلیٰ ہے، یہ تم مانتے ہو، اس لیے بھائی ہم تمہیں کافر سمجھتے ہیں۔ یہ ہے الزامی جواب۔ تحقیقی جواب اس کا یہ ہے کہ اس حدیث کو اگر آپ دیکھیں گے، یہاں پر لکھا ہوا ہے من صلی صلاتنا، جس نے ہماری نماز پڑھی، یہ نا متکلم کی ضمیر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کے لیے، آپ نے فرمایا ہماری نماز پڑھی، جس نے ہمارا قبلہ، ہمارا ذبیحہ، یعنی مسلمان وہ بندہ ہوگا جو یہ کام کرتا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی وجہ سے، ان کے کہنے کی وجہ سے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نماز پڑھنی ہے، وہ کہتا ہے بالکل ہم نماز پڑھیں گے، پڑھتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا بیت اللہ کو قبلہ ماننا ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی ہم بیت اللہ کو قبلہ مانیں گے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہمارا ذبیحہ حلال ہے، وہ کہتا ہے بالکل ہم مانتے ہیں آپ کا ذبیحہ حلال ہے، تو وہ بندہ مسلمان ہے۔ جبکہ مرزئی لوگ یہ تینوں کام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے کی وجہ سے نہیں کرتے بلکہ وہ مرزا قادیانی کے کہنے کی وجہ سے کرتے ہیں۔ دلیل اس کی یہ ہے کہ مرزا قادیانی کا جو بڑا بیٹا تھا دوسری بیوی سے، میاں محمود، جو کہ ان کا دوسرا خلیفہ بھی بنا تھا، اس نے خطبہ جمعہ دیا ایک دفعہ، یہاں قادیان کے اندر اس نے خطبہ دیا تھا۔ ابھی یہ 1924 کی بات ہے، ابھی پاکستان جو ہے وہ نہیں بنا تھا۔ تو اس خطبے کے اندر وہ کہتا ہے کہ جو بعد میں آنے والا نبی ہے نا، وہ پہلے نبی کے لیے بطور سوراخ ہوتا ہے، یعنی اگر تم نے پہلے نبیوں کو دیکھنا ہے نا کہ وہ سچا ہے کہ جھوٹا ہے، تم بعد والے نبی کو مانو گے تو پھر تم پہلے نبیوں پر ایمان لا سکتے ہو۔ اور ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مانا ہے نا، وہ مرزا قادیانی کے کہنے کی وجہ سے، انہوں نے بتایا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں۔ اب قرآن بھی ہم نے مانا ہے اس وجہ سے کہ مرزا قادیانی نے کہا کہ قرآن اللہ کی کلام ہے۔ ہم حدیث بھی وہ مانیں گے جو مرزا قادیانی بتائے گا کہ یہ حدیث مبارکہ صحیح ہے۔ یعنی ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم نے نبی علیہ السلام کو بھی مرزے کی وجہ سے ماننا ہے، قرآن کو بھی مرزے کی وجہ سے ماننا ہے، حدیثوں کو بھی مرزے کی وجہ سے ماننا ہے۔ مرزا قادیانی نے ہمیں یہ بتایا یہ کام کرنے، اس لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں، جبکہ حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کرنے کی وجہ سے یہ کام کرتا ہے وہ بندہ مسلمان ہے۔ اور قادیانی لوگ یہ کام کرتے ہیں مرزا قادیانی کے کہنے کی وجہ سے، نہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔